औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब अकबर लगारी साहब, सेक्रेटरी एजुकेशन, इकबाल सान, स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर, मदनी रज़ा, प्रेसिडेंट PSF कराची, एजुकेशन डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स, यहाँ मौजूद नए अपॉइंट होने वाले PST टीचर्स, दोस्तों, मीडिया के भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहता हूँ तमाम ख़वातीन और हज़रात को जिन्होंने टीचर्स की भर्ती के लिए जो टेस्ट हुए उसमें क्वालिफाई किया और आज उन्हें अपॉइंटमेंट लेटर्स यहाँ तकसीम होने हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये सिंध हुकूमत का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का एक ऐसा काम है जो किसी और सूबे में अभी तक नहीं हुआ। सेक्रेटरी साहब मुझे करेक्ट करें, पाकिस्तान की तारीख में एक वक्त में तकरीबन 50,000 टीचर्स को अपॉइंट करना, और वो भी 100% प्योरली मेरिट पर, ये पाकिस्तान में कभी हुआ नहीं और पहली दफ़ा ये काम हुआ। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था और इसमें सरदार शाह साहब हैं, मौजूदा सेक्रेटरी तालीम हैं, इनसे पहले जो सेक्रेटरी तालीम थे नारेजो साहब, उससे पहले खालिद शाह साहब, सब ने मिल के कोशिशें की और अल्लाह ताला ने हम सबको इसमें कामयाब किया। लेकिन इसमें मैं अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की तारीफ़ ना करूं तो ये बड़ी ज़्यादती होगी, इसलिए कि ये जो भी तारीख़ी काम हुआ उसमें लीडरशिप की हिदायत और एक क्लियर विज़न था उनका कि असातिज़ा की जो भर्तियाँ होनी है, जो अपॉइंटमेंट्स होनी हैं, उसमें किसी किस्म की कोई इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए और वो प्योरली मेरिट पर होने चाहिए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला ने काम हमसे कराया और ये इसलिए मुमकिन हुआ कि आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, चीफ मिनिस्टर साहब, सब एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ और पीछे खड़े रहे और उन्होंने गाइड किया कि किस तरह से टीचर्स को हमने भर्ती करना है। पूरे मुल्क में तालीम में बहुत सारे मसाइल हैं। ये रियासत की हुकूमतों की ज़िम्मेदारी है कि अपने मुल्क में तमाम बच्चों को एक मयारी मुफ्त तालीम फराम करें, लेकिन ये मुमकिन नहीं हो सकता जब तक हमारे पास मयारी टीचर्स ना हो, जब तक हमारे पास सरकारी स्कूलों का ऐसा माहौल ना हो जहाँ पे वालिदैन अपने बच्चों को बग़ैर किसी परेशानी के, बग़ैर किसी खौफ के भेज सकें। लेकिन अगर स्कूल्स हों और टीचर्स ना हों, और टीचर्स भी हों और उनको खुद ना पढ़ाने आता हो, तो मैं समझता हूँ कि शायद हम जितना पैसा खर्च कर लें, जितनी कोशिशें कर लें, जितनी मेहनत कर लें, हम अपनी वो बुनियादी ज़िम्मेदारी जो बच्चों को तालीम फराम करने की, वो पूरी नहीं कर सकते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि सिंध हुकूमत, ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत जब से आई है, पिछले 2008 के इंतखाबात से, लोग हम पर लाख इल्ज़ामात लगा लें, तनकीद कर लें, लेकिन मैं ये बात चैलेंज के साथ कहता हूँ कि 2008 से लेकर 2022 के दौरान जितने असातिज़ा भर्ती हुए हैं उनमें 100% मैं कसम नहीं खा सकूँगा, लेकिन अक्सरियत, वाज़ेह अक्सरियत जो है वो प्योरली मेरिट पे हुई है। कहीं कहीं अगर थोड़ी बहुत कोई कोताही हुई होगी तो उसकी शायद किसी इनफरादी शख्स के ऊपर कोई जिम्मेदारी आ सकती होगी, लेकिन इज्तिमाई तौर पर हुकूमत की जो कोशिश थी, एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो कोशिश थी, उन्होंने बेहतर टीचर्स भर्ती किए हैं। और ख़ास तौर पे इस वक्त जो टीचर्स अपॉइंट हुए हैं, 50,000 जिनकी तादाद है, जिसमें PST हैं और JEST हैं, वो क्योंकि मैं खुद उस अमल का हिस्सा रहा हूँ, मैं ये बात यकीन से कह सकता हूँ कि ये 100% मेरिट पे हुए, 100%। इसके अंदर किसी किस्म की कोई मदाखलत नहीं है। जो एलिगेशन, इल्ज़ामात आते रहें कि जी पीपल्स पार्टी नौकरियों का बंटवारा करती है, पीपल्स पार्टी के दौर में कोई नौकरियाँ बिकती हैं, तो उनके लिए सिर्फ एक मिसाल ये काफ़ी है कि अगर हमने तकसीम करनी होती, बंटवारा करना होता, अगर बेचनी होती, तो ये 50,000 नौकरियाँ किसी और महकमे में हमें नहीं मिलने वाली। अगर 50,000 नौकरियाँ हम अपने लोगों में तकसीम करते, हमारे सारे MNAs भी खुश होते, MPs भी खुश होते, पार्टी के अहदेदार भी खुश होते, सब कुछ हो जाता, लेकिन तालीम बर्बाद हो जाती।
اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اقدام ہے، یہ جو ایکشن ہے، یہ جو عمل ہے، یہ اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ صوبہ سندھ کے اندر میرٹ کے اوپر نوکریاں لوگوں کو دی جا رہی ہیں. اور یہ صرف ایجوکیشن کی بات نہیں ہے، اب تو باقی جتنے محکمے ہیں ان میں بھی گریڈ 5 سے لے کے 15 تک کی جو نوکریاں ہیں وہ سکھر IBA کے تھرو باقاعدہ اسی انداز میں ٹیسٹ ہوں گے، انٹرویوز ہوں گے جس طرح یہ ٹیچرز بھرتی ہوئے ہیں اور ان کے اپائنٹمنٹس ہوئے ہیں. تو ہم نے ملازمتوں کا جو طریقہ کار تھا اس کو صاف اور شفاف بنایا ہے. ایک اور چیز جو بار بار سامنے آتی ہے کہ یہ کراچی کے لوگوں کو نوکریاں نہیں ملتی یا کسی فلاں شہر کے لوگوں کو نہیں ملتی، تو یہ جتنے دوست اور بچیاں اور بھائی اور بہنیں بیٹھی ہیں جن کو نوکریاں ملنی ہیں، یہ UC بیسڈ نوکریاں ہیں. اگر کسی ایک UC میں مثال کے طور پہ گلشن اقبال کی UC میں 10 نوکریاں ہیں تو وہ 10 نوکریاں اسی گلشن اقبال کی UC میں رہنے والے لوگوں کو ملیں گی، وہ کسی اور آدمی کو نہیں مل سکتی. تو یہ تاثر بھی سے ختم ہوتا ہے. یہ جو ایک پرسیپشن بنایا جاتا ہے کہ شاید کہیں اور سے لوگ آ کے نوکریاں لے لیتے ہیں، وہ بھی سے ختم ہو رہا ہے. تو نوکریاں نہ صرف مقامی لوگوں کو مل رہی ہیں بلکہ مقامی بھی بنیادی سطح پر یونین کونسل کی سطح پر جا کر لوگوں کو نوکریاں دی جا رہی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وعدے بلاول بھٹو زرداری نے کیے ہیں، آصف علی زرداری صاحب نے کیے ہیں، پیپلز پارٹی نے کیے ہیں، ہم اس کو پورا کر رہے ہیں، اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں. مجھے صرف ایک درخواست کرنی ہے، جو آج وہ ٹیچرز ہیں جن کو آج یہ ملازمتوں کے اپوائنٹمنٹ لیٹرز مل رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے. نوکری اپنی جگہ، تنخواہ آپ کو الگ ملے گی، آپ کا گھر سے چلے گا الگ جگہ، الگ بات ہے. لیکن ٹیچر کی جو نوکری ہے، میں ہر جگہ کہتا ہوں کہ یہ صرف نوکری نہیں ہے، یہ ثواب کا کام بھی ہے. اگر آپ اپنی ذمہ داری پوری کریں گے، جس کام کے لیے حکومت نے آپ کو منتخب کیا ہے، جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس نوکری کے لیے منتخب کیا ہے، وہ صرف نوکری نہیں ہے، وہ ایک ایسا کام ہے. اگر آپ ایمانداری سے کریں گے، دیانتداری سے کریں گے، اپنی ذمہ داری ادا کریں گے تو اس پہ آپ کو تنخواہ تو ملے گی، لیکن اس کا اجر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بھی آپ کو دے گا. اس لیے کہ آپ پاکستان کے آنے والی نسلوں کو جو ہے وہ ایک بہتر ماحول فراہم کریں گے، ان کو اچھی تعلیم دیں گے، ان کا مستقبل روشن ہوگا، بچوں کا مستقبل روشن ہوگا تو پاکستان کا مستقبل روشن ہوگا. ہمارا شہر ترقی کرے گا، ہمارا صوبہ ترقی کرے گا، ہمارا ملک ترقی کرے گا. جن بچوں کو آپ پڑھائیں، میری صرف اتنی گزارش ہے کہ وہ اپنا بچہ سمجھ کے پڑھائیں. جو میرا بھائی، جو میری بہن جب اسکول میں جائے، جس بچے کو وہ تعلیم دے رہا وہ یہ سمجھیں کہ وہ اس کا بیٹا ہے، وہ اس کی بیٹی ہے. کس طرح اپنے بچوں کو آپ تعلیم دینا چاہتے ہیں اسی طرح ان بچوں کو تعلیم دیں، تاکہ جو حکومت اربوں روپے خرچ کرے گی، جو عوام کی ٹیکسوں سے پیسے اکٹھے ہوتے ہیں، اس پیسے کا جو ایک مصرف ہے وہ کوئی ضائع نہ ہو، وہ صحیح مقام پر ہم جا کر اس کو خرچ کریں اور صحیح مقام پہ اس کا صحیح نتیجہ حاصل کر سکیں اور اس ملک اور صوبے کے لیے، شہر کے لیے اچھا ایک بچہ تیار کر سکیں، اچھی نسل تیار کر سکیں جو آگے چل کر اس ملک کی خدمت کرے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹیچر آج بھرتی ہو رہے ہیں یہ آنے والی ہماری 3-4 نسلوں کو جو ہے وہ ٹھیک کر سکتے ہیں. جو ماضی میں ہوا، غلطیاں ہوئی ہوں گی، میرا قصور ہوگا، مجھ سے پہلے آنے والوں کا قصور ہوگا، لیکن اب اگر چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں تو ہمیں ان ٹھیک چیزوں کو، ٹھیک فیصلوں کو منتقل کرنا ہے اپنے آگے آنے والے بچوں کی طرف، نسلوں کی طرف. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کو بہت بہت مبارک ہو. مجھ سے پہلے بھی شاید کئی لوگوں نے بات کرنی تھی، لیکن 2:30 بجے ایک ایمرجنسی میٹنگ آ گئی، میں نے آدھے گھنٹے کا ٹائم اس میں لیا ہے، تو میں کوشش کروں گا کہ تھوڑی دیر یہاں بیٹھوں، کچھ لیٹر جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے تقسیم کروں، اس کے بعد یہ پروگرام آپ چاہیں تو بالکل کنٹینیو کر سکتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ.